बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 15 साल बाद लाहौर में एक बड़ी अहम सियासी मुलाकात हुई है। ये मुलाकात किसके दरमियान हुई है, मुलाकात कितनी देर तक जारी रही और उसके अंदर की कहानी क्या है, इस पर इस वीडियो में ज़रूर बात करूंगा। इसके साथ ही इलेक्शन मुलतवी करने के लिए अब तक 18 जगहों पर मुख्तलिफ दरखास्तें दायर हो चुकी हैं। एक अहम दरखास्त तो समाअत के लिए भी लग गई है। ये दरखास्तें किस हवाले से हैं और अदालत से इलेक्शन के बारे में क्या फैसला आता है, उस पर भी बात हो सकती है। और इसके साथ ही इमरान खान के लिए अब कोई अच्छी खबर नहीं है, बल्कि मैं समझता हूं उसके लिए बहुत बुरी खबरें आ रही हैं। एक और ऐसा ऑर्डर पास हो चुका है जिसके बाद इमरान खान अगले चंद महीनों तक नहीं बल्कि चंद सालों तक तो मुझे जेल में ही नजर आ रहे हैं। वो कौन सा ऑर्डर है उसके ऊपर भी बात करूंगा, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करिएगा। सबसे पहले जैसे मैंने आपको कहा कि लाहौर में एक बड़ी अहम मुलाकात हुई है। नवाज शरीफ तो आजकल रोज अपने मॉल टाउन वाले पार्टी के दफ्तर में तशरीफ ला रहे, रोज़ा महफिल जमती है, चाय बिस्किट चलते हैं, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ, पूरा शरीफ खानदान जमा होता है। आजकल पार्टी के दफ्तर में उनके उम्मीदवारों की पार्टी के टिकट के लिए इंटरव्यूज चल रहे हैं, पूरा दिन इंटरव्यूज होते हैं, रवायती कार्रवाई पूरी होती है, क्योंकि पार्टी टिकट तो बहरहाल नून लीग ने इलेक्टेबल्स को ही देनी। फिर जब चंद गिने चुने सियासी खानदान है उन्हीं को पार्टी टिकट मिलने हैं, फिर नवाज शरीफ वापस चले जाते हैं। कल शाम भी ऐसा ही मंजर आम था। नून लीग की टॉप लीडरशिप जो है बलूचिस्तान के उम्मीदवारों का इंटरव्यू ले रहे थे, तो अचानक नवाज शरीफ इंटरव्यूज छोड़कर बीच में ही चौधरी शुजात के घर चले गए। तो आखिरी बार नवाज शरीफ 2009 में चौधरी शुजात की वालदा की वफात पे ताजियत के लिए उनके घर गए थे। उस बाद तकरीबन 15 साल दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुलाकात जो हुई वो 40 मिनट तक जारी रही। नवाज के साथ जो थे शहबाज शरीफ थे, मरियम नवाज, राना सनाउल्लाह, अयाज सादिक और आजम नजीर तारड़, और दूसरी तरफ मुलाकात में चौधरी शुजात के साथ थे चौधरी सालिक, चौधरी शाफे, चौधरी वजात और तारिक बशीर चीमा। अब नून लीग का मसला यह है कि नून लीग को पार्टी के अंदर से यानी गुजरात और सेंट्रल पंजाब से काफी मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि पंजाब के उम्मीदवार चौधरी खानदान के साथ सीट एडजस्टमेंट के हक में नहीं है। वो कहते हैं चूंकि हम इलेक्शन जीत सकते हैं इसलिए सीट एडजस्टमेंट की जरूरत क्या है। लेकिन शरीफ खानदान का मसला यह है कि उन्होंने चौधरी शुजात से काफी वादे किए हैं, खास तौर पे पिछले साल जब हमजा शहबाज को वज़ीर आला बनाने में और तहरीक अदम एतमाद में चौधरी शुजात ने नून लीग का साथ दिया, उस वक्त सीट एडजस्टमेंट के भी वादे हुए थे उनसे। तो इसके अलावा चौधरी शुजात ने सिर्फ नून लीग की वजह से चौधरी परवेज लाई से भी कतई ताल्लुकी कर रही। अब इसी वजह से चौधरी शुजात ने मुतालबा किया कि जिन सीट से हमारे लोग जीते थे ना सिर्फ वो हमें दी जाएं बल्कि गुजरात, सियालकोट, मंडी बहाउद्दीन और हाफिजाबाद में भी सीटें दें। तो अब बहरहाल इस मुलाकात में नून लीग और काफ लीग के दरमियान पंजाब असेंबली की 3 और कौमी असेंबली की 2 नशिस्तों पर तो मुशावरत मुकम्मल हुई है। नून लीग तारिक बशीर चीमा के मुकाबले में कोई उम्मीदवार नहीं खड़ा करेगी। चकवाल से साबिक रुकन कौमी असेंबली रहने वाले चौधरी सालिक की सीट पर भी एडजस्टमेंट हो चुकी है। चौधरी शाफे गालिबन गुजरात से इलेक्शन लड़ेंगे। तय ये भी पाया है कि अगर चौधरी सालिक कौमी असेंबली का इलेक्शन लड़ेंगे तो इनके नीचे 2 सूबाई असेंबलियों के उम्मीदवार नून लीग के होंगे, जबकि तारिक बशीर चीमा के नीचे 2 सूबाई असेंबलियों पर भी नून लीग के उम्मीदवार होंगे। तो इस सारी सूरत हाल में नून लीग के लिए असल टास्क जो है, जहां जहां से सीट एडजस्टमेंट होगी वहां के नून लीगी नाराज उम्मीदवारों को मनाने का, क्योंकि इत्तलात के मुताबिक गुजरात से नून लीग के उम्मीदवारों की जो एक लंबी लाइन है वो अपनी लीडरशिप से नाराज है। उन्होंने यहां तक कह दिया कि अगर नून ने हमें टिकट दी है तो ठीक है, नहीं दिए तो हम आजाद इलेक्शन लड़ेंगे। इंटरव्यूज भी हो रहे हैं, सीट एडजस्टमेंट भी हो रही है, लेकिन सारी बातें तो तब है ना जब इलेक्शन होंगे। अहम सवाल तो अब भी वही है कि क्या इलेक्शन होंगे भी कि नहीं, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात मुलतवी करवाने की 17 या 18 दरखास्तें मौसूल हो चुकी हैं। बलूचिस्तान से दायर दरखास्तों में इंतखाबात मुलतवी करने की वजह सिक्योरिटी और बर्फबारी है। आने वाले दिनों में ये सारी दरखास्तें सुनी जाएंगी। इलेक्शन कमीशन के साथ साथ बड़ी अदालतों में भी इलेक्शन मुलतवी करवाने के लिए दरखास्तें दायर हो चुकी हैं। एक अहम दरखास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर हुई, और ये अहम इसलिए है क्योंकि वाकई इसका जो कंटेंट है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है कि एक शहरी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये दरखास्त दायर की है और उसमें यह मौक़िफ़ है उसका कि चूंकि ये बात ऑन रिकॉर्ड है कि पाकिस्तान में अफगान शहरियों को गैर कानूनी तौर पर नादरा की तरफ से शनाख्ती कार्ड्स इशू हुए थे, तो शनाख्ती कार्ड के साथ साथ इनका वोट भी पाकिस्तान में दर्ज है जिसका गलत इस्तेमाल होना है। तो लिहाजा इलेक्शन कमीशन नादरा को हुक्म दे कि सबसे पहले इन लोगों के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक किए जाए।
اس کے بعد ان کے ووٹس بلاک کریں تاکہ کوئی بھی ان میں سے اپنا ووٹ نہ ڈال سکے، اور جب تک یہ سارا پروسیس مکمل نہیں ہوتا تب تک الیکشن کمیشن جاری ہی نہ کرے۔ اب یہ درخواست سماعت کے لیے تو لگ چکی ہے۔ صبح اس کیس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ سماعت بھی کریں گے۔ تو الیکشنز کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان کا بیان بھی بڑا اہم ہے۔ کل مولانا فضل الرحمان نے یہ بیان دیا کہ دو صوبے بدامنی کے لپیٹ میں ہیں۔ ڈیرہ اسماعیل خان ٹانک سمیت بہت سے علاقوں میں رات کو پولیس کی بجائے سڑکوں پہ مسلح لوگ ہوتے ہیں، تو کیا ایسے حالات میں الیکشنز ہو سکتے ہیں؟ پھر ان کے اس بیان کو ہمارے نگران وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے سیکنڈ کیا کہ مولانا فضل الرحمان کا بیان نہ صرف صحیح ہے بلکہ تحفظات بھی ٹھیک ہے۔ انہیں خود بھی کافی سیکیورٹی تھریٹس موجود ہیں، انہیں آگاہ بھی کیا جا چکا ہے، تو جب تک پرامن ماحول میسر نہیں ہوتا الیکشن کا معاملہ ڈاواڈول ہی رہنے کا امکان ہے۔ تیسری اور بری خبر جو ہے وہ صرف عمران خان کے لیے۔ عمران خان بہت لمبے عرصے تک اب جیل میں نظر آ رہے ہیں۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ سائفر کیس کی بھی سماعت جیل میں ہو رہی ہے، القادر ٹرسٹ میں بھی نیب کیس کی سماعت جیل میں ہو رہی ہے، اور ساتھ اب توہین الیکشن کمیشن کیس میں یعنی فواد چودھری اور عمران خان دونوں کی سماعت اڈیالہ جیل کے اندر ہوگی۔ تو دو عدالتیں رہ گئی ہیں، ایک 9 مئی کے حوالے سے اور دوسری درخواست غیر شرعی نکاح کے حوالے سے۔ میرا خیال ہے کہ بہت جلد ان کی سماعت جو ہے وہ بھی جیل میں ہی ہو جائے گی، تو یعنی مستقبل قریب میں تو آپ سمجھیں عمران خان جیل سے باہر نہیں نظر آتا۔ اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ القادر ٹرسٹ کیس جو ہے اس میں نیب کے ساتھ 60 کے قریب تو گواہ موجود ہیں۔ اس کیس میں عمران خان کے ساتھ 8 دیگر ملزمان بھی ہیں، تو 8 ملزموں کا مطلب ہے ان کے کم از کم 16 وکیل بھی ہوں گے، اور وہ 16 وکیل الگ الگ ہر سرکاری گواہ پہ جرا کریں گے۔ اس کا صرف القادر ٹرسٹ کیس ہی لگتا ہے کئی سال تک چلنا ہے، باقی سارے کیسز تو اس کے علاوہ ہیں۔ تو آپ اسی طرح لے لیں، اگر سائفر کیس میں عمران خان کو آنے والے دنوں میں سزا ہو جاتی ہے تو اس کیس میں بھی عمران خان کی سزا معطل کرنے اور اپیل میں جاتے جاتے کافی وقت لگ جائے گا۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ سائفر کیس میں جو غیر قانونی چیزیں ہو رہی تھیں وہ ساری کی ساری تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایلیمینیٹ کر دی ہیں، ختم کر دی ہیں۔ تو اب اس کیس کا صاف ٹرائل ہو رہا ہے، اڈیالہ جیل میں عام شہری بھی جا رہے ہیں، صحافیوں کو بھی اندر جانے کی اجازت ہے۔ تو اس طرح اگر عمران خان کو اس کیس میں سزا ہوتی ہے تو ان کے پاس دفاع کے لیے بہت کم دلائل باقی بچ جائیں گے۔ اب ان کیسز کے علاوہ جو ایک نیا آپ سمجھے شرلی جو آ گئی ہے، نیا کیس جو ہے وہ غیر شرعی نکاح کا کیس بڑا اہم ہے، کیونکہ اس میں خاور مانیکا، اون چودھری، مفتی سعید اور ان سب کے علاوہ جو حالیہ پریشان کن بیان ریکارڈ ہوا ہے وہ خاور مانیکا کے ملازمین کا ہے۔ یہ بڑا اہم ہے۔ 2 دن بعد اس کیس کی اب سماعت ہونی ہے، تو اگر عدالت میں ہی عمران خان پہ فرد جرم عائد ہو جاتی ہے تو اس کیس میں بھی نااہلی پکی ہے۔ یعنی سادہ الفاظ میں اب پی ٹی آئی بیلٹ پیپر پر موجود ہو یا نہ ہو، عمران خان بیلٹ پیپر پہ بالکل بھی موجود نہیں ہوں گے۔ اور دوسری جو عمران خان کے گھر سے خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ اس کی بہنوں کی اور بشرا بیگم کی بڑی شدید لڑائی ہو چکی ہے، اور وہ لڑائی اب تو میں سے آگے نکل کے یعنی زبان درازی تک پہنچ گئی ہے۔ بہنوں کا خیال ہے کہ بشرا کی وجہ سے ان کے بھائی کے اوپر ساری مشکلیں ہیں، اور بشرا کا خیال ہے کہ یہ بہنیں جو ہیں عمران خان کی جائیداد پہ قبضے کرنے چاہتی ہیں جس پہ اس کا حق ہے، اور یہ چاہتی ہیں کہ بنی گالا اور زمان پار کے گھر جو ہیں ان کے نام کر دیے جائیں۔ تو اب گھر میں جائیدادوں کی بھی لڑائی شروع ہو گئی ہے، پیسوں کی بھی لڑائی شروع ہو گئی ہے۔ پی ٹی آئی کے جو فنڈز ہیں ان کا بھی حساب کسی کے پاس نہیں ہے کہ کون ان کو آپریٹ کر رہا ہے، اور جو اربوں روپے آیا ہوا ہے اور کلیکشن سکیمز میں بھی وہ کون استعمال کر رہا ہے، کیونکہ خود عمران خان کا ٹویٹر ہینڈل جو ہے وہ تو شکاگو سے آپریٹ ہو رہا ہے، وہ تو پاکستان سے آپریٹ ہی نہیں ہو رہا۔ تو کافی سیریس کویسچنز ہیں جو پی ٹی آئی کے لوگ ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں، اور ان کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کریں۔ لیکن ایک بات جو سب کو سمجھ آ رہی ہے کہ الیکشنز ٹائم پہ ہو یا الیکشنز لیٹ ہو، عمران خان الیکشنز میں نہیں ہوگا۔ مجھے اجازت دیں، انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔